अच्छा, कुछ लड़कियों के ना मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि हमारे हस्बैंड जो हैं वो हमसे दूर होते हैं, मुसाफिर हैं, आउट ऑफ कंट्री में रहते हैं, तो हमारा उनके साथ रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, हमारी उनके साथ बाउंडिंग कैसे होनी चाहिए, हमने किस तरह उनके साथ रहना है, किस तरह अपना रिश्ता जो है वो उनके साथ मजबूत करना है। ये बहुत ही संगीन मामला होता है, क्योंकि जब हस्बैंड वाइफ जो है वो पास रहते हैं, जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग होती है ना वो क्लियर हो जाती हैं। लेकिन जब आप दूर दूर हो ना, तो जब रिश्तों में दरारें पड़ जाती है ना, तो उनको समेटना, उनको इकट्ठा करना रिश्तों को, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। और जिसकी वजह से ना दोनों ही बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, क्योंकि जो वाइफ होती है ना वो तो वैसे ही ससुराल वालों में रह के, उनकी बातें सुन के, उनकी तरफ देख के, या जो हालात वो चल रहे होते हैं ना, जिसके सहारे वो घर आई होती है ना, उसको देख के वो खुद ब खुद ही मेंटली जो है वो डिस्टर्ब हो जाती है। और जो हस्बैंड होता है, गलती उसकी भी नहीं होती, क्योंकि वो भी बाहर का थका हुआ होता है, बहुत ज़्यादा मामलात होते हैं। उसको जो आईना दिखाया जाता है ना वो उस पर ही अमल करता है, उसको इतना पता नहीं होता, क्योंकि जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होते हैं ना उनमें उन्होंने एक दूसरे के साथ बहुत कम वक्त जो है वो गुजारा होता है, जिसकी वजह से वो एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, उनको एक दूसरे की खूबियों खामियों का नहीं पता होता। तो जो उनको जो बात कह देता है ना, जिस लाइन पे लगा देता है, जो पट्टियाँ उनको पढ़ा दी जाती हैं, वो उस पट्टी के ऊपर चलने लग जाते हैं। जिस्म का जो फासला है ना वो मोहब्बत के फासले को कभी भी कम नहीं कर सकता, अगर दिल से दिल जुड़े हों तो। मर्द जो होता है ना वो घर की रोजी रोटी के लिए ना मीलों दूर अपनी फैमिली से, अपनी बीवी बच्चों से दूर होता है। तो एक बीवी के लिए ना ये सफ़र वाकई बहुत मुश्किल होता है। दूर रहकर किस तरह शोहर के दिल में अपनी जगह हमेशा ज़िंदा रखी जाए, कैसे उसे एहसास दिलाया जाए कि फ़िज़िकल डिस्टेंस होने के बावजूद भी आप हर वक्त उसके करीब हैं, और कैसे अपनी शख्सियत और अपनी बातों से उसे अपना दीवाना बनाना है। तो आज की वीडियो में हम इस अहम और जज्बाती मौजू पर बात करेंगे। तो अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक मेरी दिलनशी क्वींस। आई होप यू आर डूइंग वेल, आई एम ऑल्सो अल्हम्दुलिल्लाह। और जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से कर दे, ताकि हम मिलकर अपने मसले मसाइल हल कर सकें। ओके जी, सबसे फर्स्ट पॉइंट की तरफ आ जाते हैं कि पहला आता है कि माहौल को बेहतर दिखाना और हौसला देना। अच्छा, जब शोहर जो है ना वो पहले ही घर से दूर थका हारा बैठा होता है, पता नहीं वो किन मजबूरियों में होते हैं, क्या वो वहाँ पे बर्दाश्त कर रहे होते हैं, कैसी उनकी लाइफ जा रही होती है, वो मेंटली ऑलरेडी डिस्टर्ब होते हैं। जब आप उन्हें जो है वो घर के रोने धोने सुनाएंगी, उनको उनको शिकायतें सुनाएंगी, तो वो और ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएंगे। उनका दिल जो करेगा कि मैं पता नहीं कौन सी ज़िंदगी है, मेरी ज़िंदगी अजाब बन गई है, कि मेरी लाइफ में सुकून नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। वो इस तरह से सोचने लग जाते हैं, क्योंकि हर तरफ उनको परेशानियाँ ही नज़र आ रही होती हैं। बाहर देखो तो परेशानियाँ होती हैं, और ऊपर वो घर एक फ़ोन कर लें तो उसकी मदर जो है, जो भी उनके घर वाले वो शिकायतें लगाने लग जाएँ, बीवी को फ़ोन कर ले तो वो उनकी लगाने लग जाए, तो वो मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। आपने उसको अच्छा माहौल देना, पुरसकून माहौल देना, उसको हौसला देना है। आपने एक आप ही हैं जो रिश्ते को बेहतर बना सकती हैं। आपने उनको सहारा देना है, उनका स्ट्रेस कम करना है, उनके स्ट्रेस में मज़ीद इजाफा नहीं करना। इसलिए जब भी वो आपको कॉल करें ना, तो आपने जो है वो हसीन लहजे, नरम और मोहब्बत वाले लहजे में आपने बात करनी है। ये नहीं है कि कॉल करते साथ ही फ़ौरन ही शिकायतें लगानी शुरू कर दे, फ़ौरन ही बताने लग जाए फ़लाने बंदे ने मेरे साथ ये किया वो किया। आपने इस तरह नहीं करना, आपने एक अच्छा दिन उनको बताना है। फिर आपने जब उनको रिलैक्स हो गया ना, बिल्कुल उनका मूड अच्छा हो गया, तो फिर आपने उनसे प्यार से, अगर शिकायत भी लगानी है तो प्यार से लगानी है, कि इस तरह उसने कहा है कि आप क्या कहते हैं इस बारे में, मैंने उनको ये नहीं कहा, या मैंने इस तरह से नहीं किया। तो आपने आराम से अपनी बात रखनी है, आपने ना ही चीखना चलाना है, ना ही जो है वो शोर मचाना है। अगले बंदे तक आपने जो है अपना मैसेज कन्वे करना है, और आराम से करना है, ताकि उसको भी समझने का मौका मिले। और कोई भी मुश्किलात हो ना, जो कुछ भी है, आपने उन्हें हौसला देते रहना है कि मैं हूँ ना, कोई बात नहीं है, दूर है तो फिर क्या हो गया, मैं हूँ ना, हम मैनेज कर लेंगे। अगर आप इस तरह से करेंगे ना, तो वो खुद ब खुद ही आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आपकी तरफ खींचा चला आएगा। ओके, नेक्स्ट सेकंड पॉइंट की बात कर लेते हैं कि अपनी ज़ात की केयर और ख़ुद को बेहतर बनाना। अच्छा, अक्सर औरतें ना ये सोचती हैं कि जब मेरा शोहर ही मेरे पास नहीं है, घर ही नहीं है, तो मुझे सजने संवरने की क्या ज़रूरत है, ख़ुद पर ध्यान देने का क्या फ़ायदा। ये सबसे बड़ी गलत सोच होती है आपकी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर वो वीडियो कॉल कर लेते हैं या पिक्चर वगैरह मांग लेते हैं, और आपका हुलिया बुरा है, आप उसमें भेज रही हैं, तो क्या उसकी अट्रैक्शन होगी, वो क्या ही सुकून मिलेगा उसको, या वो क्या ही खुश होगा उसमें। आपसे तो वो इस तरह से नहीं ना अट्रैक्ट होगा, जब तक आपने खुद पे ध्यान नहीं देना। बेशक आपके हस्बैंड दूर हैं या नज़दीक हैं, आपने अपने ध्यान पे कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, अपनी ज़ात को बेहतर बनाने में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। आपको चाहिए, बेशक वो दूर हैं, आप उनसे जो है वीडियो कॉल पे ज़रूर बात किया करें एक दफ़ा। उनको अगर वो नहीं भी कहते ना, तो भी आपने जो है वो उनको अपनी पिक्चर वगैरह भेज दिया करनी, अच्छे से तैयार हुआ करें। बेशक बहुत ज़्यादा मेकअप ना किया करें, बस हल्की सी लिपस्टिक लगा ली, हल्का सा जो है वो क्रीम वगैरह कोई मॉइस्चराइज़र लगा लिया, तो आप जो है वो उनको
پکچر بھیج دیں، ان کو ویڈیو کال کر لیں، ان کے ساتھ پیار سے آرام سے بات کر لیں۔ وہ جب یہ چیزیں دیکھیں گے نا کہ آپ کتنی صاف ستھری اور خوبصورت انداز ہے آپ کا، تو ان کو محسوس ہوتا ہے کہ میری بیوی میرا کتنا خیال رکھتی ہے، تو اس چیز سے ان کو نا بڑی خوشی ہوگی، وہ مینٹلی جو ہے وہ پرسکون ہو جائیں گے اور آپ کا رشتہ بھی اس سے بھی اچھا رہے گا۔ اوکے، تھرڈ پوائنٹ کی بات کر لیتے ہیں کہ اپنی خوشیاں ان سے شیئر کرنا اور رازداری رکھنا۔ اچھا، دور رہ کے نا رشتے کو چلانے کے لیے کمیونیکیشن جو ہوتی ہے نا وہ سب سے بڑا ہتھیار ہوتی ہے۔ دن بھر کی چھوٹی موٹی باتیں جو بھی ہوتی ہیں، جو بھی خوشیاں ہیں، بچوں کی باتیں اور اپنے دل کی خوشی جو ہے وہ ان کے ساتھ آپ نے ضرور شیئر کرنی ہے۔ اگر انہوں نے آپ کے لیے کچھ کیا ہے، دیکھیں آپ نے کوئی چیز لی، آپ ان سے خوشی سے بتائیں، آپ ان کی تعریف کریں، ان سے کہیں یہ آپ نے مجھے پیسے دیے تھے یا آپ نے مجھے اس طرح سے کہا تھا، میں نے دیکھیں آپ کے لیے لیے، آپ کو اچھی لگی ہے یا آپ کی وجہ سے میں نے یہ کام کیا، آپ کو اچھا لگا ہے۔ اس طرح آپ نے ان سے شیئر کرنی ہے باتیں، ٹھیک ہے؟ اور انہیں یہ احساس دلانا ہے کہ چاہے وہ کتنے ہی دور کیوں نہ ہوں، لیکن میری ہر خوشی اور ہر غم جو ہے نا اس میں آپ برابر کے شریک ہیں۔ جب مرد کو یہ لگتا ہے نا کہ میری بیوی میری سب سے بڑی رازدار ہے، تو وہ دنیا کے جس مرضی کونے میں اس کا دل جو ہے وہ ہمیشہ آپ کے پاس ہی رہے گا۔ اوکے جی، فورتھ پوائنٹ کی بات کر لیتے ہیں کہ ان کی قدر کرنا۔ اگر مرد جو ہے نا وہ دور رہ کر محنت کر رہا ہے تو وہ کس لیے کر رہا ہے؟ وہ آپ لوگوں کے لیے کر رہا ہے، بچوں کے لیے کر رہا ہے، گھر کی ذمہ داریوں کے لیے کر رہا ہے۔ اور یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہوتی، بہت سی چیزیں انسان کو جو ہے ان کے اوپر سیکریفائس کرنا پڑتا ہے۔ اس کی اس محنت اور قربانی کی آپ کو قدر کرنی چاہیے۔ آپ نے ان سے جو ہے تعریف کرنی ہے، ان کو اپریشیٹ کرنا ہے اس بات پہ۔ آپ نے ان سے کہنا ہے کہ آپ ہمارے لیے اتنی محنت کرتے ہیں، اتنا سب کچھ کرتے ہیں، آپ ہمارے لیے اتنی دور گئے ہوئے ہیں۔ اتنی سی بات ہوتی ہے کہ آپ ہمارے لیے اتنا کچھ کر رہے ہیں۔ جب ان کو آپ یہ کہتی ہیں نا تو اس کا جو دل ہوتا ہے نا وہ خوشی سے بھر جاتا ہے، اور یہ لفظ جو ہوتے ہیں نا یہ مرد کو اندر سے پگھلا دیتے ہیں اور وہ اپنی بیوی کو نا جان سے بھی زیادہ چاہتے ہیں۔ اوکے جی، لاسٹ پوائنٹ کی ہم بات کر لیتے ہیں کہ اپنے ہسبینڈ پہ جو ہے وہ ٹرسٹ قائم کرنا۔ اچھا، اکثر عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ پہ نا جو ہے وہ شک کرنے لگ جاتی ہیں۔ ان کو لگتا ہے یہ ہم سے دور ہے، اگر انہوں نے آن لائن اس کو دیکھ لیا، اگر انہوں نے دیکھ لیا وہ کہیں بیزی ہیں یا انہوں نے ان کو صحیح طرح سے رسپانس نہیں کیا، تو وہ فوراً ان کا جو مائنڈ ہے وہ اس طرف کنورٹ ہو جاتا ہے کہ ضرور دال میں کچھ کالا ہے، کوئی بات ہے یا اس کا افیئر ہے کہیں پہ یا کوئی بات ہے۔ وہ اس کے اوپر شک کرنے لگ جاتی ہیں، شک کی نظر سے دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ بے وجہ کا شک کرنا، بار بار کالز کر کے ان کو تنگ کرنا یا ہر وقت شکایتیں کرنے سے نا جو رشتہ ہوتا ہے نا وہ کمزور پڑ جاتا ہے، وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کے بدلے جب آپ ایک پرسکون اور پر اعتماد انداز اپناتی ہیں نا تو جو شوہر ہوتا ہے نا وہ خود بخود ہی آپ کو ٹائم دینے لگ جاتا ہے اور خود بخود ہی آپ کا دیوانہ بن جاتا ہے۔ اکثر لڑکیوں کے مجھے کمنٹ سارے ہوتے ہیں کہ وہ ہم سے بات نہیں کرتا، وہ ہم سے دور بھاگ رہا ہے۔ تو سب سے پہلے تو ریزن دیکھا کریں نا کہ آخر وجہ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ کیا پتہ آپ جو ہے وہ باتیں اس طرح کی کرتی ہوں۔ اکثر مرد جو ہوتے ہیں نا وہ اس لیے بیویوں کے پاس نہیں بیٹھتے کیونکہ جب وہ ان کے پاس بیٹھتے ہیں تو آتے ساتھ ہی یا تو وہ ان کو ذمہ داریاں بتانے لگ جاتی ہیں، یہ کام ایسے، وہ کام ایسے، یہ کرنا وہ کرنا، یا ان کو شکایتیں لگانے لگ جاتی ہیں، یا جو ہے وہ لڑائی جھگڑا کرنے لگ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے نا وہ کھینچ جاتا ہے اور وہ پاس بیٹھنا جو ہے پسند نہیں کرتا۔ اس لیے سب سے پہلے یہ دیکھا کریں کہ آپ کی کیا مسٹیک ہے، ایک ڈائری پہ لکھ لیا کریں، دین اس کے بعد سوچا کریں، پھر اس کا سلیوشن ڈھونڈا کریں، دین آپ نے جو وہ سلیوشن ہے وہ اس کو اپنانا ہے۔ خود بخود ہی جو رشتہ ہوتا ہے نا وہ اچھا ہونے لگ جاتا ہے۔ تو میری دلنشیں کوئنز، فاصلے چاہے جتنے مرضی لمبے کیوں نہ ہوں، اگر سچی محبت، عقل اور سلیقے کا ساتھ ہونا تو دل کبھی بھی دور نہیں ہوتے۔ اپنے شوہر کے لیے اپنا وجود اور اپنا پیار جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رکھیں، ان کے لیے آسانیوں کی دعا کیا کریں، ان کے رزق کے لیے دعا کیا کریں، ان کی صحت و تندرستی کے لیے دعا کیا کریں، اپنے رشتے کو بہتر بنانے کے لیے دعا کیا کریں۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو دل سے اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا تاکہ میرا آنے والا ہر نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے زبردست ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے رب رکھا۔